बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, बड़ी खबरें हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान ने फतह 4 मिसाइल भारतीय सरहदों के करीब डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। भारतीय समंदर के करीब 9 और 10 अक्टूबर को हमारी नेवल प्रैक्टिसेस होंगी। हमारी पाकिस्तान की बहरिया जो है अहम मशक़ें करेगी। नाज़रीन, भारत ने वो जो कुछ धमकियाँ दी थी गुस्से में आकर, उनको वो धमकियाँ देना बहुत महंगा पड़ रहा है, और वो इसलिए कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका है। चीन से एक अहम जंगी बहरी जहाज़ मंगवा लिया गया है, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये INS विक्रांत के ताबूत में आखिरी कील ठोकेगा। साथ ही साथ नाज़रीन, अगर स्मूथ फ्लोटेला की बात करें, सेनेटर मुश्ताक की, वो इस वक्त किस हाल में है, और उन्होंने एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया है जेल में जो कि तारीख में सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। पूरी उम्मत मुस्लिमा उनके इस कारनामे पर खुश भी है और उनका सर फ़ख्र से बुलंद हो गया। अपने उस मिशन को, जब वो गज़ा के मासूम फ़लस्तीनियों की हिमायत के लिए निकले, उन्होंने जेल के अंदर भी उसको ख़त्म नहीं होने दिया, बल्कि वो उस पर डट कर खड़े हुए। उन्होंने वो कौन सा कारनामा सर अंजाम दिया है वो भी आपको बताएंगे। और तुर्किया की बांग्लादेश के साथ एक आम दिफाई डील होने वाली है, अरबों डॉलर्स की, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की, और नाज़रीन उस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। और एक अहम खबर ये भी है कि अमेरिका जो कि कोशिश कर रहा था कि वो हमला करेगा ईरान पर, ईरान ने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है और मिसाइलों का एक खुफिया शहर भी मंजर-ए-आम पर आया है। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के इम्कानात की। वो इसलिए क्योंकि भारत की जानिब से कुछ धमकियां दी गई थी। भारत ये भूल चुका था कि उनका पाला किस कौम से पड़ा है। वो शायद ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी को भुला बैठे थे, जो कि पाकिस्तान को इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे। नाज़रीन, फतह 4 की मूवमेंट्स हमें नज़र आई हैं और ये कहा जा रहा है कि इसको अहम सरहदी इलाकों पर जो है वो तैनात कर दिया गया है, डिप्लॉय कर दिया गया है। साथ ही साथ पाकिस्तानी नेवी नॉर्दर्न अरेबियन सी में 9 और 10 अक्टूबर को नेवल ड्रिल्स करेंगी, जिसकी ललकार दिल्ली तक सुनाई दी है। और दिल्ली तक इस वक्त जो है वो हुकूमत जो है वो कपकपाहट का शिकार हो चुकी है कि पाकिस्तान तो सीरियस ही हो गया। साथ ही साथ नाज़रीन, चाइना से जो हमारा इंपोर्ट हुआ है एक ऐसा बहरी जंगी जहाज़ जो कि INS विक्रांत के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा, दैट्स तुगरुल क्लास शिप। अगर सबसे पहले बात करें नाज़रीन फतह 4 मिसाइल की, तो ये वो मिसाइल है जो कि गेम चेंजर साबित होगा। फतह 1 का आपने देखा था कि उसने क्या हाल किया था भारत का, और भारत की बेसिस को, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को, उनकी पोस्ट्स को, उनके सेक्टर्स को किस तरीके से हमने निशाना बनाया था, और चुन चुन कर हमने निशाना बनाया। उनकी सिविलियन आबादी को हमने निशाना नहीं बनाया। साथ ही साथ नाज़रीन, अगर बात की जाए पाकिस्तान की नेवी की, तो वो भी मुकम्मल तौर पर तैयार है। सरक्रीक के मामले पर ये जो एक फॉल्स फ्लैग की तैयारी कर रहे थे और अपनी हजीमत को छुपाने के लिए, और जो अवाम के अंदर गिरती हुई मकबूलियत है मोदी सरकार की, एक्चुअली उसको दोबारा से बहाल करने के लिए जो गिदड़ भपकियां मार रहे थे, और साथ ही साथ पाकिस्तान और कराची पर जो हमला करने की बातें कर रहे थे, अब हम सीरियस हो गए हैं। अब आएँ, हम तो तैयार बैठे हैं, ये कौम तैयार बैठी है। देखते हैं कि ये क्या कर सकते हैं। एक बाल भी बेका नहीं कर सकते इस कौम का, क्योंकि ये तो हमारी फौज भी प्रैक्टिस कर रही है। अगर आवाम को छोड़ दिया गया तो वो इनका जो हाल करेगी उसके बारे में तो नाज़रीन आप भूल ही जाएं। तो ये सिर्फ इनकी बातें हैं, बड़ी बड़ी बातें, ताकि वो अपनी गिरती हुई साख को दोबारा से बहाल कर सकें। नाज़रीन, बात की जाए नेवल हमारी ड्रिल्स की, हमारी बहरी सलाहियतें हम मज़ीद मजबूत करने के लिए इन ड्रिल्स का इनकाद कर रहे हैं, और साथ ही साथ चाइना से हमारी जो तुगरुल क्लास शिप है उसकी तैयारियाँ भी मुकम्मल हो चुकी है, वो आने वाली है बहुत जल्द, और ये पाकिस्तान के बहरी बेड़े में एक इजाफा होगा और पाकिस्तान की बहरी सलाहियतों को मज़ीद मजबूती मिलेगी, पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना देगी। अब पाकिस्तान जो है अपनी जो कोशिशें हैं और साथ ही साथ अपनी जो उन्होंने एक तैयारी की है वो मुकम्मल है पाकिस्तान की। अब भारत सोच समझ कर कोई भी एक्शन ले, उन्होंने जो करना है। नाज़रीन, साथ ही साथ हमने आपको बताया कि स्मूथ फ्लोटेला के हवाले से अपडेट हमने आपको दी कि सेनेटर मुश्ताक ने एक ऐसा कदम उठाया है, एक ऐसा उन्होंने कारनामा सर अंजाम दिया है जिससे पूरी उम्मत मुस्लिमा नाज़रीन इस वक्त उनका सर फ़ख्र से बुलंद हो गया। एक इतालवी रुकन, एक इतालवी रज़ाकार, टोमा सोबोटलाजी, इस्लाम कबूल कर लिया नाज़रीन। और उन्होंने जब गुफ्तगू की मीडिया से, उन्होंने कहा, मैंने देखा मुसलमानों को ये जिस तरीके से नमाज़ पढ़ रहे थे, मैंने देखा कि जब इजरायली फोर्सेस इनको नमाज़ पढ़ने नहीं दे रही थी, रोक रही थी, जुल्म कर रही थी, तशद्दुद कर रही थी, जारहियत कर रही थी, लेकिन इनका हौसला, इनका ईमान, मैं तो हक्का बक्का रह गया कि क्या कोई
اتنا بھی مضبوط ہو سکتا ہے؟ تبھی میں نے یہ دیکھ لیا کہ یہی حق ہے، یہ دین سچ ہے، حق ہے۔ ناظرین، اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نے کوئی خوبی دیکھی ہوگی، کون سی ادا اس کی پسند آ گئی ہوگی کہ اس کو اسلام کی دولت سے مالا مال کر دیا اور اس کا دل پھیر دیا، کیونکہ یہ تو مالک کی ذات ہے، یہ تو مالک ہے، یہ تو خالق ہے کہ جس کو چاہے اس کو اس دین کی طرف راغب کر دے، اس کو موڑ لے۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑی اچھی خبر ہے، خوشی کی خبر ہے کہ جیل میں بھی ہم نے اپنے مشن کو بھلایا نہیں، ہم نے اپنے مشن کو چھپایا نہیں، ڈسپائٹ آف آل دیٹ ہرڈلز، ڈسپائٹ آف all that challenges and the consequences which Senator Mushtaq was facing, he remained firm. بالکل مضبوطی سے وہ کھڑے تھے۔ ناظرین، ساتھ ہی ساتھ اب ایران کو دھمکی دی گئی تھی، کس کی جانب سے؟ امریکہ کی جانب سے۔ ایران کی تیاری بھی ہمیں بھرپور دکھائی دے رہی ہے۔ وہ کیسے؟ سب سے پہلے تہران کی فضاؤں میں خطرناک جنگی طیاروں کو دیکھا گیا۔ وہ کون سے جنگی طیارے ہیں؟ ناظرین، وہ طیارے ہیں رشیا کے۔ جی ہاں ناظرین، رشیا نے بھی فائٹر جیٹس ایران پہنچا دیے ہیں، اور چائنا کے جیٹ-10C بھی پاکستان کے تھرو بہت جلد ایران پہنچ جائیں گے۔ صرف یہی نہیں ناظرین، بلکہ ابھی جو دھمکیاں دی جا رہی تھی ایران کو، ان دھمکیوں کے جواب میں ایران نے ایک ویڈیو ریلیز کی ہے، اور اس ویڈیو نے دشمن پر قہر نازل کر دیا ہے۔ قہر بن کر ٹوٹی ہے وہ ویڈیو ناظرین دشمن پر۔ وہ کس طریقے سے؟ میزائلز کا شہر، راکٹس کا شہر، زیر زمین ایک خفیہ on an unknown place, nobody knows where that is. ایران نے وہ ویڈیو جاری کی ہے جس کے اندر دکھایا جا سکتا ہے ان کے کتنے میزائلز موجود ہیں۔ ہائپر سونک میزائلز ہیں، ہائپر سونک بیلسٹک میزائلز ہیں، سپر سونک ہے، سب سونک میزائلز ہیں۔ ایک بہت بڑی کھیپ، ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ پورا ایک شہر ہے میزائلوں کا۔ وہ ناظرین انہوں نے دکھایا اور یہ کہا کہ یہ جو باتوں سے نہیں سمجھتے ان کو اس سے سمجھایا جائے گا، یہ ان کے لیے ہے۔ ایران اپنی تیاری ناظرین پوری کر رہا ہے، اور ایران کی فضاؤں میں جو جہاز دیکھے گئے ہیں، زیر زمین یہ میزائلوں کا ایک خفیہ شہر دیکھا گیا ناظرین، تو یہ ایکچولی اس بات کو شو کر رہا ہے کہ ایران مکمل طور پر تیار ہے کسی بھی طرح کی کشیدگی کا مقابلہ کرنے کے لیے، یا پھر کسی طرح کی بھی اگر ان کی سالمیت کے خلاف، اگر ان کی خود مختاری کے خلاف قدم اٹھایا گیا تو دے نو ہاؤ ٹو ڈیفینڈ دیٹ۔ اور صرف یہی نہ ناظرین، بلکہ گلوبل سمود فلوٹیلا کی ہم بات کر رہے تھے، سینیٹر مشتاق کے کارنامے کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا، لیکن وہاں پر ابھی بھی جو قیدی ہیں ان کے ساتھ بڑا ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ۔ 170 سے زائد کو ڈیپورٹ کر دیا گیا، 170 کے قریب، اور باقی ابھی بھی ان کی حراست میں۔ پاکستانی گورنمنٹ پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جہاں پر ترکیہ نے اپنے رضاکاروں کو 72 گھنٹوں سے کم عرصے میں واپس ترکیہ بلا لیا، ان پر پریشرائز کر کے، اٹلی نے پریشرائز کر کے 24 گھنٹوں سے کم ٹائم میں ان کو واپس بلوا لیا۔ پاکستان کی سفارتکاری قدر حد تک ہمیں کمزور نظر آ رہی ہے اس معاملے میں۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، وہاں پر ہمارا کوئی سفارت خانہ موجود نہیں اور نہ ہوگا، کیونکہ ہم کبھی تسلیم بھی نہیں کریں گے۔ یہی آئیڈیالوجی ہے جس کی بنیاد پر پاکستان بنا، یہی قائد کی وہ آئیڈیالوجی تھی، وہی نظریہ تھا جس کی بنیاد پر پاکستان بنا ہے۔ ناظرین، تو اب یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ ہم اردن سے جو ہے وہ رابطہ کر رہے ہیں، اور اردن کے سفارت خانے سے رابطے میں ہے کہ سینیٹر مشتاق کی رہائی کے لیے، ان کی بازیابی کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ ناظرین، ہم نے پہلے ہمارے ترجمان پاک فوج نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی اور کہا تھا کہ بھارت کو بھی پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم ان پر کہاں سے اور کیسے حملہ کریں گے۔ ایک بات کی تھی کہ ہم بھارت کے اندر سے اور مشرق سے حملہ کریں گے۔ ترکیہ کی بنگلہ دیش کے ساتھ ایک بہت بڑی ڈیل ہونے والی ہے، $600 ملین کی ایک پروپوزل پیش کیا گیا جس میں بنگلہ دیش ایئر فورس کو اپ گریڈ کرنے کے لیے، ان کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کو اپ گریڈ کرنے کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین بنگلہ دیش کی ملٹری کیپیبلٹیز کو انہانس کرنے کے لیے، مزید مضبوط کرنے کے لیے اس ڈیل کا پروپوزل سامنے رکھا گیا ہے۔ اب اگر غلطی کی بھارت نے سر کریک یا پھر کسی بھی تنازع کو جو ہے وہ جواز بنا کر پاکستان پر حملہ کی، تو پھر ان کو صرف ایک سائڈ سے جنگ کا مقابلہ نہیں کرنا پڑے گا، وہ 3 سے 4 سائڈز ہو سکتی ہیں جس پر بھارت کو ایٹ اے ٹائم مقابلہ کرنا پڑے گا پاکستان کا، کیونکہ پاکستان تو تیار ہے، پاکستانی فوج تیار ہے، اور پھر اگلا ناشتہ ہمارا، وہ ان کا جو ایک خواب تھا کہ ہم لاہور میں ناشتہ کریں گے، اگلا ناشتہ ہمارا دہلی یا پھر امرتسر میں ہوگا۔ آپ اس بارے میں ناظرین کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔